तुर्बत, गोगदान और डन्नुक से 5 नौजवान और एक ज़ईफ़ उल-अमरा शख्स लापता। बलूचिस्तान में सैलाबी सूरतहाल का ख़तरा, PDMA ने मरासला जारी कर दिया। ताइवान के अतराफ चीनी फ़ौजी मशकों में तोसी काबिल मज़म्मत है, वज़ारत ख़ारजा। आज अगस्त की 9 तारीख़ है, दिन मंगल, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स के उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशप अहवाल के साथ मैं हूँ बलखशेर बलोच। शब वश बात, आइए सुनते हैं ख़बरों की तफसील। तुर्बत, गोगदान और डन्नुक से 5 नौजवान और एक ज़ईफ़ उल-अमरा शख्स लापता। गुज़िश्ता सब सिक्योरिटी फोर्सेस ने शाहिद वल्द मोहम्मद अज़ीम और अब्बास वल्द अली सकना गोगदान और डन्नुक से एक नौजवान जो मरूम मोहम्मद असलम उर्फ बलिट का बेटा है, उन्हें लापता कर दिया। तीनों नौजवान पठानगूर में MPA मैडम माजबी शीरान के करीबी अजीज़ जुनेद अख्तर की ताज़ियत के सिलसिले में टेंट लगाने के बाद वापस घर आ रहे थे, जिन्हें अगवा कर लिया। तुर्बत, डनुक से 2 मासूम बच्चे सिक्योरिटी इदारों ने लापता कर दिया। इलावज़न गुज़िश्ता सब 11 बजे सिक्योरिटी फोर्सेस ने डनुक में चापा मारकर बाल तरतीब 8 और 11 साला बालाच वल्द मूसा मरूम और बरामदा वल्द मूसा मरूम को हिरासत में लेकर लापता कर दिया। दोनों बच्चों का ताल्लुक बरमश फैमिली से है, जिनकी वालदा मलिक नाज को डनुक तुर्बत में दौरान डकैती मुबैना सरकारी अमात याफ्ता गुरों ने शहीद और मासूम बरमश को ज़ख्मी कर दिया था। इतलात के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने गुज़िश्ता सब गोगदान में एक घर पर चापा मारकर गुलाम जान वल्द चारशंबे नामी ज़ईफ़ उल-अमरा शख्स को जबरी तौर पर लापता कर दिया। गवादर का रिहायशी शख्स खुदाबख्श कराची से लापता। गवादर के आर्टिस्ट को कराची से गुज़िश्ता सब जबरी तौर पर लापता कर दिया गया। कराची के इलाके लियारी सरागोत कलारी में गुज़िश्ता रात घर से एक शख्स को लापता कर दिया गया। लापता होने वाले शख्स की शिनाख्त खुदाबख्श वल्द डॉक्टर गफूर सकना गवादर के नाम से हुई है। ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक रात गए नामालूम अफराद ने घर में घुस कर खुदाबख्श को नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया, जिसके ख़ानदान ने मुतल्लिका थाने में राब्ते भी किए, ताहम मुतल्लिका थाना FIR दर्ज नहीं कर रहा। तुर्बत, डनुक में 2 कमसुन बच्चे समेत 2 दिनों के वक्फे से गोगदान में 6 नौजवानों की जबरी गुमशुदगी पर ऑल पार्टी स्केच का हंगामी इजलास कन्वीनर खलील तकरानी की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास में सियासी जमातों की क़यादत और ऑल पार्टीज़ में शामिल तंजीमों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इजलास में केच में आलिया तशवीशनाक वाक़े पर तशवीश का इज़हार करते हुए कहा गया कि गुज़िश्ता चंद दिनों से केच के आलात को फोर्सेस की जानिब से सोचे समझे मंसूबे के तहत ख़राब किया जा रहा है और लोगों के घरों पर वारी नफरी के साथ रात की तारीकी में चादर और चारदीवारी की तकद्दुस को पामाल करके चापे मारे जा रहे हैं और बिलावजह लोगों में खौफ विरास फैलाया जा रहा है। इजलास में इस बात पर तशवीश का इज़हार किया गया कि मासूम बच्चे और बेजार लोगों को बिलावजह उठाकर अजियत का निशाना बनाकर छोड़ा जाता है, जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपनी दाग बिटाना और लोगों को खौफ में मुब्तला करना है। गुज़िश्ता रात डनुक से 2 कमसिन यतीम बच्चों को उठाया गया। डनुक से बरामदा मूसा और बालाच मूसा दोनों कमसिन बच्चे और नाबालिग हैं। उन्हें उठाकर लापता करना इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। इस वाक़े से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि सिक्योरिटी इदारे आम लोगों से नफ़रत करते हैं और महसूस होता है कि एक इंतकामी अमल में ऐसे कर रहे हैं जो अखलाकी, कानूनी और माशरती लिहाज से इंतहाई बदतरीन अमल है, जिसकी आल पार्टी सख्त मज़म्मत करती है। इजलास में कहा गया कि डनुक में 2 कमसिन बच्चों की जबरी गुमशुदगी के अगवा के अलावा गोगदान से भी गुज़िश्ता रात 2 नौजवान शादाद अज़ीम और अब्बास अली को उठाकर लापता कर दिया गया। ऐसे वाक़यात और आलात से पता चलता है कि सिक्योरिटी इदारे मनसूबा बंदी के तहत आलात को ख़राब करने की कोशिश में मसरूफ़ है। ऑल पार्टी स्केच चादर और चारदीवारी की तकद्दुस को पामाल करने और लोगों को गैर आइनी और कानूनी तौर पर लापता करने के साथ कमसिन बच्चों की जबरी अगवा के अमल की मज़म्मत करती है। अगर सिक्योरिटी फोर्सेस का रवैया यही रहा तो सियासी जमातें खामोश नहीं बैठेंगे बल्कि सख्त एहतजाज की तरफ जाएंगे। इजलास के शुरा ने कहा कि मासूम कमसिन बच्चे बरामदा मूसा और बालाच मूसा मरूम समेत गोगदान से उठाए गए अब्बास अली वल्द अली और शादाद अज़ीम वल्द मोहम्मद अज़ीम को बाजियाब किया जाए। बसूरत दीगर आल पार्टीज़ के सख्त एहतजाज की तरफ जाएंगी, क्योंकि सिक्योरिटी फोर्सेस की ऐसी हरकतों से लोगों में मज़ीद बेचैनी पैदा होगी और हालात ख़राब होंगे। इसके ज़िम्मेदार सिक्योरिटी इदारे और फोर्सेस होंगे। कोयटा, नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाम बहक, 4 ज़ख्मी। कोयटा के इलाके मिट्टा खान चौक पर नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 अफराद जाम बहक जबकि 4 ज़ख्मी हो गए। पुलिस ने नाशों और ज़ख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल पहुंचा दिया और इलाके को घेरे में लेकर मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी। तुर्बत से स्कूल के 5 कमसिन तलबा की जबरी गुमशुदगी का हुकूमत नोटिस ले। PSO, तुर्बत के इलाके डनुक में 3 कमसिन बच्चे और गोगदान में 2 लड़कों को गुज़िश्ता रात घर में घुस कर जबरी तौर पर लापता करना एक शर्मनाक वाक़या है।
BSO تربت زون کے ترجمان نے اپنے بیان میں کہا کہ تربت قلعہ کے ڈنک اور گوگدان میں گزشتہ رات گھر میں گھس کر جبری طور پر اسکول کے 4 طلباء کو لاپتہ کرنا قابل مذمت ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ بلوچ کم سنوں سے خوف سمجھ سے بالا تر ہے، جبری گمشدگیوں سے مزید نفرتیں بڑھیں گی اور دوریاں پیدا ہوں گی۔ ہم حکومت وقت اور ریاستی اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ ان بچوں کو فوری طور پر بازیاب کریں اور لواحقین کی داد رسی کریں، بصورت دیگر ہم بھرپور احتجاج کریں گے۔ بلوچستان میں سیلابی صورتحال کا خطرہ، PDMA نے مراسلہ جاری کر دیا۔ بلوچستان میں ایک بار پھر سیلابی صورتحال کا خطرہ منڈلانے لگا۔ ریلیف کمشنر آفس اور DG PDMA نے تمام ڈپٹی کمشنرز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ نشیبی علاقوں سے آبادیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے اور بھاری مشینری کی موجودگی یقینی بنانے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ مراسلے میں بلوچستان کے تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا گیا کہ PDMA کی جانب سے زوراور مونسون بارشوں کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ بارشوں کے باعث دوبارہ سیلابی صورتحال متوقع ہے۔ موسمی بارشوں کا سلسلہ 10 اگست سے 13 اگست تک جاری رہے گا۔ گرج چمک کے ساتھ 16 اضلاع میں شدید بارشیں ہوں گی، جبکہ لولائی، بارکان، کولو، موسیخیل، شیرانی اور سبی، کچی، بولان، غزار، کلات، پنجگور، کیچ، پسنی اور گوادر کے ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ موجود ہے۔ نشیبی اور پہاڑی علاقوں سے آبادی کو محفوظ مقام پر منتقل کرنے کی ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت جاری کرتے ہوئے مراسلے میں مزید کہا گیا کہ اہم مقامات پر بھاری مشینری کی موجودگی یقینی بنایا جائے اور پہاڑی علاقوں میں غیر ضروری سفر سے اجتناب کیا جائے۔ بیلا کوسا گوٹ کن کا حفاظتی بند آبرد، آبادی خطرات سے دوچار۔ عالیہ مونسون بارشوں اور سیلاب سے دریائے پرالی کی سیلابی ریلے سے کوسا کوٹ کن بیلا کا حفاظتی بند آبرد ہونے کے سبب علاقے کی زرعی ارضیات، مال مویشی اور گھر سمیت کڑی فصلیں سیلاب کی نظر ہو گئی ہیں۔ متاثرہ علاقہ مکین تاحال بے سر و سامانی کا شکار اور حکومتی امداد سے محروم ہے۔ میڈیا نمائندگوں سے گفتگو کرتے ہوئے سیلاب سے متاثرین نے کہا کہ کوسا کوٹ کن میونسپل کمیٹی بیلا میں شامل ہونے کے باوجود ضلعی اور مقامی انتظامیہ کی توجہ سے محروم کسی سرکاری افسر یا امدادی اداروں نے دور کر کے نقصانات کے ازالے کے لیے اقدامات نہیں کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ مزید سیلابی ریلوں اور بارشوں سے نقصانات کا اندیشہ ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو، ڈپٹی کمشنر لسبیلا مراد خان قاسی اور اسسٹنٹ کمشنر بیلا کیپٹن ریٹائرڈ حمزہ انجم اور رفاعی تنظیموں سے مطالبہ کیا ہے کہ کوسا کوٹ کن بیلا میں سیلاب کے نقصانات کا جائزہ لے کر متاثرین کی فوری بحالی اور امداد کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ انتظامیہ سیلاب متاثرین کو ریلیف فراہم کرنے میں دلچسپی نہیں لے رہی۔ شکیلہ نوید دیوار، بلوچستان نیشنل پارٹی خواتین کی مرکزی سیکریٹری جنرل اور رکن صوبائی اسمبلی بانک شکیلہ نوید دیوار نے کچی کے ہنگامی دورہ کیا۔ اس موقع پر رکن صوبائی اسمبلی بانک شکیلہ نوید دیوار نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ کھائے صدر اختر منگل نے پارٹی کے MNA اور MPA کی خصوصی ٹیم تشکیل دی ہے کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا جائے۔ میرا دورہ ڈیرہ مراد جمالی، استا محمد جعفر آباد سبی اور بولان کچی کا ہے۔ مجھے انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ڈیرہ مراد جمالی سبی کی انتظامیہ نااہل ہے۔ سیلاب سے متاثرین کو اب تک کوئی ریلیف راشن فنڈ تقسیم نہیں کیا گیا۔ لوگوں کے گھروں میں ابھی تک پانی کھڑا ہے، مخصوص لوگوں تک راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ امدادی سرگرمیاں بہت ہی سست روی کا شکار ہیں۔ سیلاب سے متاثر ہونے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، لیکن انتظامیہ ریلیف فراہم کرنے میں دلچسپی نہیں لے رہی۔ سبی کے ڈپٹی کمشنر جو کہ پنجاب سے ہو کر آئے، شاید وہ صوبے کی روایات کو بھول چکے ہیں۔ اب تک ان کے ذہن سے پنجاب کی ہوائیں دوڑ رہی ہیں۔ سبی کے گاؤں دہپال میں سیلاب متاثرین کی تعداد 50 سے زیادہ ہے، لیکن DC نے 3 گھروں میں ریلیف راشن ٹینٹ فراہم کیا ہے۔ انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ سبی کے کئی دیہاتوں میں لوگوں کے گھروں میں اب تک پانی کھڑا ہے۔ اس حوالے سے بھی کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنے گھروں کا پانی نکال رہے ہیں۔ رکن اسمبلی بانو شکیلہ نوید دیوار نے کہا کہ BMP صوبے کی عوام کو کسی گھڑی تنہا نہیں چھوڑے گی۔ سیلاب سے متاثرہ علاقے کے لوگوں کے مسائل کو مراکز کے ایوانوں تک پہنچیں گے، ان کے حل کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ PDMA کی جانب سے بھی کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے۔ لوگ اب تک بے یار و مددگار بیٹھے ہوئے ہیں۔ کئی علاقوں میں زمینی اور راستے بھی منقطع ہوئے پڑے ہیں، کوئی متبادل راستہ بنا کر نہیں دیا جا رہا۔ اس حوالے سے متعلقہ محکموں نے خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ بلوچستان میں خواتین کے علاج معالجے کی سہولت دی جائے، امل کلمتی۔ رکن صوبائی اسمبلی میر امل کلمتی سے زالبول چاگرداری جیڑے گوادر کے ایک نمائندہ وفات نے ملاقات کی۔
वफात की सरबराही जाबुल जागिरदरी जेड़ा गवादर के सरबराह महर बलोच और सम्मी बलोच ने की। इस मौके पर वफात ने रुकन सूबा असम्बली मीर अम्मल कलमती से गवादर के समाजी, तालीमी, महंगाई समेत दीगर खवातीन के मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इस मौके पर रुकन सूबा असम्बली मीर अम्मल कलमती ने कहा कि हमारे माशरे में खवातीन की एक बड़ी तादाद अपने घरेलू ज़िम्मेदारियों के अलावा अपने ऊपर माशरे की ज़िम्मेदारी भी महसूस करती हैं और अपने घरेलू अमूर में से वक्त निकाल कर माशरे में दर्स व तदरीस, तालीम व तरबियत जैसे शोबों में खिदमात अंजाम देती हैं। ऐसी ख़वातीन माशरे के सरमाया हैं जो अपनी सलाहियतों को न सिर्फ ख़ानदान बल्कि माशरे के दीगर अफराद की तालीम और तरबियत के लिए भी इस्तेमाल करती हैं। जालबुल जागिरदारी जेड़ा गवादर की ख़वातीन इनमें से हैं, जो एक खुशाइंद बात है। वफात ने रुकन सूबा असम्बली को ख़वातीन को दरपेश मसाइल से तफसीलात बताते हुए कहा कि ज़िले भर में ख़वातीन के लिए इलाज मुआलजे की सहूलत ना होने के बराबर है। ज़चगी के दौरान औरतों को सेहत के कई मसाइल दरपेश होते हैं और बहुत सी औरतें इलाज की नाकाफ़ी सहूलियत की वजह से जाम बाक हो जाती हैं। उन्होंने वफात की ख़वातीन के मसाइल को उठाने की तारीफ़ की और दरपेश मसाइल को हल करने की यकीन दहानी कराई। नसीराबाद सैलाब से मुतासरीन के लिए आने वाली इमदादी सामान मंजूर नज़र अफराद में तकसीम। नसीराबाद के सैलाब मुतासरीन के लिए इज़हार हमदर्दी के जज्बे से शहबाज एयरबेस जेकब आबाद से आने वाले करोड़ों रुपए के राशन खेमे सैलाबी मुतासरीन के बजाय सियासी बुनियादों पर मुकामी आबादियों के सिफारिशी अफराद में तकसीम कर दिए गए, जबकि कोट पेलानी बाबा के सैलाब मुतासरीन शहबाज एयरबेस जेकब आबाद मेयारी इमदाद के आने का रास्ता देखने के बाद मायूस होकर घरों को चल दिए। पीपल्स पार्टी के मरकज़ी एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन साबिक सूबे वज़ीर मीर अमीर उमरानी शहबाज एयरबेस जेकब आबाद की इमदाद सैलाब से मुतासरीन के बजाय खुश्क इलाके में तकसीम करने की चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान से इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा है कि इस अमल से मुखिर हज़रात में इमदादी सामान के हवाले से शकूक व शोबात पैदा हो गए और दीगर लोग और इदारे इमदादी सामान फराम करने से गुरेज करेंगे। इंसाफ के दायरे मेयार से पश्तून और बलोच नाउमीद होते जा रहे हैं। असगर अचकज़ई अवामी नेशनल पार्टी की सूबाई सदर और सूबाई पार्लिमानी लीडर असगर खान अचकज़ई ने कहा कि दौरे मेयार इंसाफ से पश्तून और बलोच नाउमीद होते जा रहे हैं। पंजाब का डोमिसाइल रखने वाला चाहे कुछ कह दे, चाहे कुछ भी कर डाले, तो उन्हें रोकने वाला कोई नहीं। रुकन कौमी असम्बली के प्रोडक्शन आर्डर के बावजूद जिंदान में है। इंतहा पसंदी की लहर से पश्तून अफ़गान वतन जलकर राख हो चुका है, जब पश्तूनों के खून पर दुनिया जहान ने मफादात हासिल किए। पश्तून अफ़गान सरजमीन बैनुल-अक़वामी मफादात की जंग में जल रही है। हम कुर्सी नाली डांगने और डोंगने की सियासत पर नहीं बल्कि कौमी इशूज़, कौमी बयानिए के साथ खड़े हैं। लोलाई डिवीज़न ANP के महरूम मिन्नत है क्योंकि लोलाई के अवाम ने ANP को हक की नुमाइंदगी नहीं दिया, जबकि मज़हब और कौम के नाम पर पश्तूनों को अंधेरे में रखने वालों ने कई बार हक की नुमाइंदगी के बावजूद मेख्तर को सब डिवीज़न की हैसियत ना दिला सके। 8 अगस्त से वाबस्ता दिलखराश यादें नाकाबिल फरामोश हैं। जब तक इस मुल्क में हकीकी जमहूरियत को बांपने का मौका नहीं दिया जाता, मुल्क तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न नहीं हो सकता। इदारों को आइनी फ्रेमवर्क के अंदर रहते हुए किरदार अदा करना होगा। बलूचिस्तान अफेयर्स के उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशप अहवाल के साथ मैं हूँ बलखशीर बलोच। आलमी और इलाकाई ख़बरें। ताइवान की तरफ चीनी फ़ौजी मशकों में तोसी काबिल मज़म्मत है। वज़ारत ख़ारजा। चीन ने ताइवान की तरफ फ़ौजी मशक़ें जारी रखने का फ़ैसला किया है। ताइवान ने चीन के फ़ैसले की मज़म्मत की है। ताइवान की वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि ताइवान की तरफ चीनी फ़ौजी मशक़ों में तोसी काबिल मज़म्मत है। वज़ारत ख़ारजा का मज़ीद कहना है कि चीन जानबूझकर बहरान पैदा करके इश्तिआल अंगेज़ी बढ़ा रहा है। इससे कबल चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना था कि ताइवान चीन का हिस्सा है, मशक़ें अपनी समंदरी हदूद में कर रहे हैं। अपने बयान में चीनी वज़ारत ख़ारजा ने बताया है कि फ़ौजी मशक़ें आज़ाद, शफ़ाफ़ और पेशा वराना तरीक़ों से हो रही हैं। फ़िज़ाई कंपनियाँ ताइवान की तरफ ख़तरनाक जोन से दूर रहें। चीन ने पिछले हफ्ते अमेरिकी स्पीकर नैन्सी पेलोसी के मुतनाज़ा दौरे ताइवान के ख़िलाफ़ फ़ौजी मशक़ें शुरू की थीं। न्यूज़ीलैंड का डच अंग्रेज़ी नाम तब्दील करके मुकामी मावरी नाम रखने पर गौर। न्यूज़ीलैंड को नौआबादियती निज़ाम का सामना है, जिसके पेश नज़र आवाम मुल्क का डच अंग्रेज़ी नाम तब्दील करके मुकामी मावरी नाम रखने पर गौर कर रहे हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इस सिलसिले में आवाम की जानिब से एक पेटिशन जारी की गई है, जिस पर 70,000 से ज़ायद अफराद ने दस्तखत करके मुल्क का नाम तब्दील करने का मुतालबा किया है। इस पेटिशन के मुताबिक आवाम का मुतालबा है कि न्यूज़ीलैंड का डच अंग्रेज़ी नाम तब्दील करके इसके असली मावरी ज़ुबान का नाम आटेरवा रखा जाए।
دی ماوری پارٹی کے شریک رہنما ڈیبی نیگروا پیکر نے ملک کے نام تبدیل اور مقامی ثقافت سے جڑے رہنے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ لفظ آٹیروا ان کی حقیقی شناخت کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ کون تھے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کی غریب ریاستوں کو اپنی شناخت کی کمی کا مسئلہ درپیش ہے اور نو آبادیاتوں کی زنجیروں سے نکالنا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقامی ثقافت سے جڑے رہنے سے معاشرے میں توازن برقرار رہے گا۔ پارٹی لیڈر نے مزید کہا کہ یہ مطالبہ نیا نہیں ہے بلکہ ان کے آباء و اجداد نے کالونائزیشن کے بعد پہلی بار نام تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ ان کا خیال ہے کہ نام کی تبدیلی سے لوگوں کو ماوری ثقافت کو محفوظ رکھنے اور نو آبادیات کے صدمے سے نجات دلانے میں مدد ملے گی۔ ماسکو کو ایران سے جنگی مقاصد کے لیے ڈرون فراہم کیے گئے، یوکرینی حکام نے کہا کہ ماسکو کو ایران سے جنگی مقاصد کے لیے ڈرون فراہم کیے گئے ہیں جو جاری جنگوں کو نمایاں طور پر متاثر کر سکتے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے مشیر الیکسی ارستوویچ کے مطابق ایران پہلے ہی روس کو 46 ڈرون بیچ چکا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ اس کا استعمال پہلے ہی دیکھا جا چکا ہے۔ برطانوی اخبار کی ایک رپورٹ کے مطابق روس ایک نیا ایرانی سیٹلائٹ استعمال کرنے کا بھی منصوبہ بنا رہا ہے جس کی نگرانی وہ یوکرین کی فوج کی جاسوسی اور انٹیلیجنس اکٹھا کرنے کے عمل کو بہتر کرے گا۔ یہ اقدام دونوں ممالک کے درمیان فوجی تعاون کو گہرا کرنے کی علامت ہے۔ روسی انجینئرز خیام نامی سیٹلائٹ کو 9 اگست کو قزاقستان میں بائیکونور لانچنگ سہولت سے خلا میں بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں جو کہ ایک 4 سالہ منصوبے کا اختتام ہے۔ ایران کا کہنا تھا کہ روسی خلائی ایجنسی کی جانب سے بتایا گیا کہ یہ سیٹلائٹ پانی کے استعمال اور ذرات کی نگرانی کے لیے استعمال کیا جائے گا، لیکن خلائی جہاز جدید ہائی ریزولوشن کیمروں سے لیس ہے۔ اور واشنگٹن پوسٹ کے مطابق روس پہلے چند ماہ کے لیے سیٹلائٹ استعمال کرنا چاہتا ہے۔ یہ خلائی جہاز کا کنٹرول ایران کے حوالے کرنے سے پہلے روس اسے یوکرین کی فوج کی جاسوسی کے لیے استعمال کرنے کا بھی ارادہ رکھتا ہے۔ روس اور ایران کی جانب سے ممالک کی جاسوسی کے لیے سیٹلائٹ استعمال کرنے کے امکان نے مغرب میں تشویش کو جنم دیا ہے۔ ایران کے ساتھ 2015 کے جوہری معاہدے کی بحالی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں جو سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں ٹوٹ گیا تھا۔ تہران کو روس کے ہتھیاروں کی فراہمی کے نظام میں ضم کر کے کرملن یوکرین میں اس کی جنگ کی حمایت کرنے والے اتحاد کی تعمیر کر رہا ہے جہاں یہ حمایت پہلے ہی ادا کر رہی ہے۔ گزشتہ ماہ روسی صدر ولادیمیر پوتن ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور ترک صدر رجب طیب اردوغان کے ساتھ سہ فریقی ملاقات کے لیے تہران پہنچے تھے۔ میٹنگ سے قبل حکام نے کہا کہ پوتن اپنی جنگ اور ڈرون کی فراہمی کے لیے ایران حمایت کی درخواست کریں گے۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں۔ یہ بلیٹن آپ تک پہنچائی ہے عمر کریم بلوچ نے اور اس کے ایڈیٹر تھے قمر مالک بلوچ۔ مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ شب بخیر۔